शेख अकबर मोहिउद्दीन इब्न अरबी, बहुत बड़ी हस्ती, बहुत बड़ी हस्ती और बड़ों बड़ों के मुर्शिद, कहा कि हमारे एक शख्स ने लिखा है कि हमारे यहां एक शख्स जजाम की कोढ़ की बीमारी में मुब्तला हो गया। तमाम तबीबों ने बिल इत्तेफाक फैसला किया कि यह लाइलाज मर्ज है। एक एक शख्स उस जमाने में मिले जिनका ईमान बड़ी मजबूत था, जिनका ईमान बहुत मजबूत था। उनका नाम था साद अस-सऊद, साद अस-सऊद। वो उस जुजामी को यानी कोढ़ के मरीज को देखकर कहने लगे, तो अपने अपने इस मर्ज को क्यों लाइलाज करते हो, ये लाइलाज तो नहीं है। तो उस गरीब कोढ़ी ने आपदीदा होकर आंखों में आंसू भर आए, हजूर मेरा तो इलाज सब छोड़ गए, सब कहते हैं लाइलाज है, मेरे जिस्म से इतनी बदबू है कोई मेरे करीब नहीं आता, हत्ता कि जानवर मुझसे दूर भागते हैं, कई दिन भूखा रहता हूं, मुझे कोई देता नहीं, कोई रोटी देता है तो दूर से फेंक देता है और कहता है कि हुक्म है इस कोढ़ी से दूर रहो, इस जजामी से दूर रहो। कहा कि मेरे घर वाले मुझे छोड़ गए, मेरे बीवी बच्चे मुझे छोड़ गए, मेरे दोस्त प्यारे मुझे छोड़ गए, मेरे अजीज मुझे छोड़ गए, मैं बहुत बड़ा सौदागर था जैतून का, मेरा सब कुछ खत्म हो गया, मेरे पास लाखों दिनार होते थे, आज एक एक कौड़ी पैसे का मोहताज हूं, मेरे पास कुछ नहीं बचा। आप कहते हैं कि मैं सेहतमंद हो सकता हूं, तो कैसे हो सकता हूं, आप ही बता दें। तो शेख साथ फरमाने लगे, हाँ हाँ मुझे यकीन से कह रहा हूं तू सेहतमंद हो जाएगा, चाहे तुझे तमाम तबीबों ने लाइलाज करार, तमाम तबीबों ने तुझे मायूस कर दिया, मैं तुझे मायूस नहीं करूंगा। और सबको गवाह बना के कहने लगे, ये जितने बैठे हैं दुर्वेश, शेख इब्न अरबी की खानकाह में जितने दुर्वेश बैठे हैं, मैं इन सबको गवाह बना के कहता हूं, इस बंदे से खूबसूरत शख्स आप आज के बाद नहीं देखेंगे। आज जितना बदसूरत है, गला हुआ जिस्म है, उबला हुआ जिस्म है, उसमें फोड़े पीप गंदगी है, उसमें बदबू, उसमें गिलाजत है, इससे बड़ा खूबसूरत शख्स और खुशबूदार शख्स नहीं देखेंगे। कहा कि एक कागज पे कोई नक्श लिखा हुआ था, वो निकाला, एक बर्तन में उसे डिबोया, उसका सारा लिखा हुआ बर्तन में आ गया, उसको डिबो के रखा, फौरन कहा कलवंजी का इंतजाम करो और शहद का इंतजाम करो, कलवंजी का इंतजाम करो और शहद का इंतजाम करो। तो उन्होंने कलवंजी का इंतजाम हो गया और शहद का इंतजाम हो गया। और फिर फरमाया कि मेरा ईमान है सारे आलम से बढ़ के जो तबीब हाजिक हैं वो मेरे रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कलवंजी के बारे में इरशाद है कि मौत के सिवा हर मर्ज का इलाज है, और मुझे इस इरशाद पे यकीन है। आहा सुभान अल्लाह, मुझे इस इरशाद पे यकीन है। इब्न अरबी फरमाते हैं, मैंने एक यकीन वाला बंदा देखा जिसका नाम साद अस-सऊद था। वो कहता है तुम कहते हो ये जजामी कोढ़ी ये लाइलाज है, नहीं तो मुझे यकीन है कि मेरे हुजूर ने फरमाया, मेरे आका ने फरमाया, कलवंजी में मौत के अलावा हर मर्ज का इलाज है। फौरन कलवंजी मंगाई, उसे पीस लिया और कहा शहद, इसको अल्लाह ने कुरान में शिफा रखा है, मैं दो शिफाओं का इकट्ठा कर रहा हूं। फरमाया उस साद ने एक कुरान की शिफा और एक हदीस की शिफा, मैं दो शिफाओं को इकट्ठा कर रहा हूं। और फिर फरमाया उसमें से पानी डाला, उस बर्तन में जो नक्श था, तावीज का बर्तन था, पानी डाला, शहद को और कलवंजी को घोल के उसको पिला दिया और ये शहद और कलवंजी उसको खिला दी और ये शहद और कलवंजी उसके जिस्म में मल दी, उसके जिस्म में मल दी। कहा हमने 11 रातें देखी। कितनी रातें? 11 रातें। और एक रावी कहता है मैंने 9 रातें देखी, 9 रातें या 11 रातें देखी। उसके जिस्म पे मलते थे और उसको खिलाते और पिलाते थे
اور اسی پانی کو اس کو پلاتے تھے، وہی پانی پلاتے تھے، اور کوئی پانی نہیں تھا۔ اور کہا 12ویں دن اس نے غسل صحت کیا، اس کی ساری چمڑی اتر گئی، اندر سے سفید اشرفیوں کی طرح اس کی خوبصورت کھال نکلی، اس میں خوشبو تھی، اس کا جسم خوبصورت تھا، حتیٰ کہ لوگ اس سے ہاتھ ملانا پسند کرتے تھے، اس کے جسم سے خوشبو آتی تھی اور لوگ اس کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتے تھے۔ اس کے جسم میں ایک تازگی تھی اور اس کے دیکھنے سے مریض خود ٹھیک ہو جاتے تھے، صرف دیکھنے سے مریض ٹھیک ہو جاتے تھے۔ تو کہا، شیخ ابن عربی فرماتے ہیں، میں نے کہا کلونجی کے بارے میں تو میں بھی جانتا ہوں، شہد کے بارے میں بھی میں بھی جانتا ہوں، پر یہ نقش کیا ہے، تعویذ کیا ہے؟ کہا کہ میں نے کلونجی کے بارے میں حکم سمجھا، مجھے یقین آ گیا، شہد کے بارے میں مجھے حکم ہوا، قرآن میں ہے، مجھے یقین آ گیا۔ تو کہا اس نقش کے بارے میں مجھے یقین ہے، یہ نقش عتیق ہے، جو صدیوں سے ہمارے پاس چلا آ رہا، یہ نقش عتیق۔ اور اس نقش کی تاثیر میں کمال اور تاثیر یہ ہے، یہ کسی بھی لا علاج مریض کو، جس کو سارے معالج، سارے طبیب لا علاج قرار دے دیں، کہ اس کا علاج بھی ہے، اس کے لیے صحت بھی ہے، اس کے لیے تندرستی بھی ہے، اس کے لیے شفا بھی ہے۔ اور پھر فرمایا، میں نے جادو کے ڈسے جنات کے مارے، نظر بد کے تڑپتے، جادو کے ڈسے جنات کے مارے اور نظر بد کے تڑپتوں کو یہ نقش جب بھی دیا اور ان کو ساتھ اسی طرح کلونجی اور شہد دی اور کہا کہ وہ صحت یاب ہو گئے، ہمیشہ اسی کے پانی میں نے انہیں کھول کر دیا۔ میں اس میں اضافہ کیا کروں گا، سخت سردی ہو تو نیم گرم پانی اور سخت گرمی ہو تو تازہ پانی، اس کو استعمال کیا جائے۔ اور یہ نقش عتیق کہا کہ ہماری زندگی کا سرمایہ ہے۔ فرمایا کہ شیخ محی الدین ابن عربی کا بیان ہے، سعد السعود محدث کا اس حدیث پر اتنا قوی ایمان تھا کہ وہ مرض میں کلونجی کے بطور دوا استعمال کرتے، حتیٰ کہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی مریض میں نے ان کے سامنے آج تک دیکھا ہو کسی بھی مرض کا، ابن عربی فرماتے ہیں مریض دیکھا ہو کسی بھی مرض کا، آیا ہو جاگ رہے، آیا ہو اور صحت یاب نہ ہوا ہو، میں نے نہیں دیکھا۔ ہمیشہ اسی پانی سے وہ مریض کو دیتے تھے، اور وہ نقش عتیق تھا، نقش ابی بکر تھا، اور کلونجی اور شہد سے میں نے آج تک کسی کو دیکھا ہو کہ وہ صحت یاب نہ ہوا ہو، نہیں آتی۔